क्या चाहिए? खामोश क्यों खड़े हो? बोलते क्यों नहीं? आंखों में आंखें डालकर बात करता हूं मैं। अच्छा, सुन रहा हूं मैं, मेरी आंखें भी खुली हैं। कहो क्या कहना है? काई कबीले के सरदार सुलेमान शाह का बेटा हूं, अर्तुरुल। पैगाम लाया हूं। क्या पैगाम लाए हो? कहो। जमीन का मुतालबा है हमारा। तुम्हें जमीन चाहिए? इसके बदले में हमें क्या मिलेगा? ऐसा क्या है तुम्हारे पास कि जिसके ज़ौम में तुम हमसे जमीन का मुतालबा करने आ गए? ये लहजा कबायलियों को जेब नहीं देता। कैसे अंदाजा हुआ तुम्हें कि मैं कबायली हूँ? आपकी अंगूठी से। अगर आपने इसे शाही हैसियत से पहना होता तो ये अंदाज ना होता। इस तरह कोई तीरंदाज ही पहन सकता है। अगर आप हमें जमीन दे दें तो बदले में 2000 जंगजू मिलेंगे, ऐसे वफादार जंगजू जो हर महाज पर आपके साथ होंगे। सिर्फ मेरे महल के सिपाहियों की तादाद इससे बहुत ज्यादा है। बहुत खुशी हुई तुमसे मिलकर। ले जाओ इन्हें। जनाब। अगला कौन है? जनाब, दुनिया सिर्फ अपने बारे में सोचती है अब्दुल गेली। इंसान समझता है कि सब कुछ उसके इख्तियार में है। यही भूल है उसकी। लेकिन करे भी तो क्या? आखिर किससे उम्मीद लगाए? कभी दौलत के पीछे भागता है तो कभी शोहरत के पीछे। नादान है, नहीं जानता कि ये सब कुछ बेमानी और फना हो जाने वाला है। कैदी वापस न किए तो जालिम सर काट देगा, और अगर बात मान लें तो जिंदगियां बच जाएंगी। तुम ही बताओ क्या करना चाहिए? अपनी मर्जी से तो इस दुनिया में सांस लेना भी मुहाल है, तो फिर क्यों छोड़े हक का रास्ता? जालिम के आगे सर कैसे झुका दें? खुदा को क्या जवाब देंगे हम? रोजे हश्र क्या उज़्र होगा हमारे पास? बताओ अब्दुल गेली। मुझे बहुत फख्र है ये खुशखबरी सुनाते हुए कि हमारे कबीले को रहने के लिए एक जमीन मिल गई है, जैसे हम अपने आबा व अजदाद से सुनते आए। महफूज है, उतनी महफूज जितना हम सोच सकते हैं। मुझे लगता है ये एक अच्छा आगाज है हमारे कबीले के लिए, एक ऐसी खुशहाली का आगाज जिसके लिए बरसों से हमारे आबा व अजदाद ख्वाब देख रहे हैं। लेकिन खुशहाली का ये सफर थोड़ा कठिन भी हो सकता है। मुशरिकीन का एक ग्रोह भी बहुत करीब है। जैसे जैसे हमारे जानवर तंदुरुस्त होंगे और हमारी औलादें वहाँ जवान होंगी, दुश्मनों की साजिशें भी बढ़ जाएंगी। तो फिर आप किस लिए उस वादी के सुहाने ख्वाब दिखाकर बैला पिसला रहे हैं? हमें आग में क्यों धकेल रहे हैं कबीले को अर्तुरुल साहब? हमें अपने लिए घर चाहिए, कब्र नहीं। ध्यान से सुनो अलपरगू, जिस जमीन का ख्वाब देखा है हमारे बाप दादा ने, वो कोई ख्याली जमीन नहीं है। कुछ पाने के लिए हिम्मत चाहिए। बाकी रही बात मौत की वादी और ख्वाब की, तो जो कौम ख्वाब नहीं देखती वो कुछ पाती भी नहीं। हलीमा, जानती हो मैंने जिंदगी में बहुत सख्तियां देखी हैं, लेकिन मैंने उनका सामना अपने जज्बा ईमानी से किया है। लेकिन अब जिस मुश्किल का सामना है वो है तो बहुत दिलकश मगर अजियतनाक भी है, और उसका हल सिर्फ तुम्हारे पास ही है। तुम्हारी इन गजाली आंखों में मैंने अपना आप खो दिया है, जिसने दुनिया बदल दी है मेरी। अभी तो इस दश्त में कदम भी नहीं रखा था मैंने कि दिल इख्तियार से बाहर हो चुका है। मैं तुमसे बस इतना कहना चाहता हूँ कि मैं चलती हूँ अर्तुरुल। बात सुनो मेरी, अगर आज न कहा तो कभी नहीं कह पाऊंगा मैं। हलीमा, मत जाओ, यहीं रहो मेरे पास। तुम्हारे सामने एतराफ कर रहा हूँ कि तुम ही इस दिल की मलिका और हुक्मरान हो। अब तुम सजा से नहीं बच पाओगे। हलफ के सबसे मुअज़्ज़ज़ ताजिर को कत्ल करने और महल के मुहाफिजों को मारने के जुर्म में तुम्हें सजा जरूर मिलेगी। तुम हमारे जाल में फंस चुके हो। हम जाल में फंसते नहीं हैं, फंसाते हैं। ये तो वक्त बताएगा कि शिकारी मैं हूं या तुम हो। अर्तुरुल, गिरफ्तार कर लो इसे। इसने मेरे मौसम के मुहाफिजों को कत्ल किया है और उन मासूम गवाहों को भी जिन्होंने शहाबुद्दीन जैसे गद्दार के खिलाफ गवाही दी थी। ले चलो इसे। तुम्हारे महल की रखवाली कौन करेगा? क्या ये बेहतर न होता कि कुछ वहां भी होते? गलती कर गए नासिर, तुम तो मुझे शिकार करने आए थे। क्या चाहते हो अर्तुरुल? ये मकरूह चेहरा पूरे हलफ को दिखाना चाहता हूँ मैं। फिर तो तुम्हें मुझे मारना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं जिंदा बच गया तो तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। इतना आसान होता मुझे मारना तो तुम्हारे सिपाही मार चुके होते। चेहरा देखो अपना नासिर, ये किसी जंगजू का चेहरा नहीं, बिल्कुल कफन की तरह सफेद पड़ गए हो तुम। तुम्हारा दुश्मन बहुत ताकतवर है, ये बात याद रखना अर्तुरुल। मैं तुम्हें और तुम्हारे कबीले को खत्म कर दूंगा। यही फर्क है मुझ में और अजीज में कि उससे अपनी बातों से आज तक डराते आए हो तुम। तुम्हारे कितने साथी इन हाथों से जहन्नुम रसीद हो गए याद भी नहीं मुझे। तुम्हारी जगह भी वही है नासिर, या अभी या कुछ अरसे बाद। अगर तुमने मुझे नुकसान पहुंचाया तो याद रखना वो शहजादे की बेटी हलीमा। सब जानता हूँ मैं, अगर मुझे कुछ हुआ तो शहजादे की बेटी हलीमा, उसका भाई अकित और तुम्हारा तुर्कुत भी, इन सब की मौत के तुम जिम्मेदार होगे। जो भी करना सोच समझ के करना। मुझे ठिकाने लगाने का इरादा बदल दिया, मार दो मुझे। किस बात का इंतजार है? तुम्हारी असलियत का पर्दाफाश करना है अभी मुझे, और मेरा वादा है तुमसे, जल्द ही तुम्हें भी जहन्नुम रसीद करूंगा मैं नासिर।
میری گردن پر تلوار رکھنے والا اس محل سے زندہ واپس نہیں جا سکتا. آخری بار کلمہ پڑھ لو. اگر آپ کو دشمن سمجھتا میں تو یہ تلوار اب تک رکی نہ ہوتی بلکہ اپنا کام کر چکی ہوتی. اور یہ آپ کا محل نہیں بلکہ سلیبیوں کا گوشہ عافیت ہے. اس محل سے تمہارا جنازہ نکلے گا. جلدی ہاتھ چلاؤ. اپنے تلوار پھینک دو ارطغرل. اگر امیر العزیز کو ذرا سی بھی خراش آئی تو یاد رکھنا تم مجھ سے زندگی کی بھیک مانگو گے. میں کائی قبیلے سے سلیمان شاہ کا بیٹا ہوں ارطغرل. ہماری تلوار مسلمان امیر حلب کا خون نہیں بہا سکتی. ان سپاہیوں سے کہو کہ ہٹ جائیں پیچھے جلدی. حلب دراصل زہریلے پانی کا ایک کنواں بن چکا ہے. جو بھی اس کنویں سے پانی پیے گا وہ متاثر ہوگا. ہم نے اگر اس کنویں کا پانی زہر سے پاک نہ کیا تو عالم اسلام اس سے شدید متاثر ہو سکتا ہے. صلیبی ایک بڑی جنگ کی تیاری میں ہے اور ان کا مقصد ہے قدس کو مسلمانوں سے چھیننا، جس کے لیے وہ شیطانی سازشوں میں مصروف ہیں. تو ہمارے لیے بہتر ہوگا کہ ہم حلب میں ان کا صفایا کریں. جانتے بھی ہو کہ تم کیا کہہ رہے ہو ارطغرل. تمہیں عالم اسلام کے مسائل حل کرنے سے پہلے اپنے قبیلے کے لیے زمین کا انتظام کرنا چاہیے. اگر ہمارے مظلوم بھائیوں کی پکار عرش تک جا پہنچی اور ہماری ہر شے، ہماری روایات، تہذیب، تمدن، ہماری ثقافت اگر ظالموں کے پیروں کی دھول بن جائے تو پھر اس بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ وہ زمین ملتی ہے یا نہیں. اس دنیا میں ہمارے آنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ یا تو ہم ظالموں کو یہ زمین روندنے سے روکیں یا سر جھکا کر ان کی غلامی کا طوق پہن لیں اور تاریخ سے اپنا نام مٹانے کی اجازت دے دیں. یہی کہنا تھا مجھے. بسم اللہ کریں، شمشیریں نکالیں نیام سے اور ظلم کو دفن کرنے کے لیے میدان عمل میں آئیں. یہی میری رائے ہے. جدائی سہنا کتنا مشکل ہوتا ہے عبدالگیلی. جن سے پیار کرتے ہو آپ کے ساتھی، آپ کے خونی بھائی، آپ کے عزیز، لیکن یہ تکلیف سے آتا ہے. دنیا کا ہر شخص آپ پر تیر چلائے، ٹکڑے ٹکڑے کر دے آپ کے جسم کے، تب بھی اتنی تکلیف نہیں ہوتی. میرا محبوب حلب کی دوزخ میں ہے. میرا پیارا بھائی صلیبیوں کی اذیت ناک قید میں ہے. یہ درد کیسے جائے گا عبدالگیلی؟ ہاں، جانا ہوگا اسے. اور اس دن کے آنے تک میری شمشیر نیام میں نہیں جائے گی. جب تک ظالم کی سلطنت کا خاتمہ نہ کر دوں تب تک یہ روح جسم سے جدا نہ کرنا. اے میرے اللہ، مجھے ظلم کے خلاف سینہ سپر ہونے کی توفیق دے. معصوموں اور حق کے لیے میری شمشیر کو طاقت بخش تاکہ تیرے سامنے سرخرو ہو سکوں. مجھے میری نسلوں سمیت یہ توفیق دے کہ صرف تیرے سامنے جھکیں. اے زمین و آسمان کے بنانے والے، میں التجا کرتا ہوں میری اس مشکل کو آسان فرما دے. تو ہی دونوں جہانوں کا مالک ہے. تو ہی راستے اور منزل کو آسان بنانے والا ہے. اس مشکل کو آسانی میں بدل دے. مجھے کسی تخت و تاج کی تمنا نہیں ہے. میں تیرے نام کی لاج رکھنے نکلا ہوں اور تیرے نام کی سربلندی ہی میرا مقصد ہے. اے خدا، اگر میں بھٹک جاؤں تو میری مدد فرمانا. اے میرے پروردگار، مجھے بھٹکے ہوئے لوگوں کے راستے سے بچا اور دنیا کے شر اور آفتوں سے محفوظ فرما. شیطان کی پیروی سے بچا اور ذلت کی زندگی سے میری حفاظت فرما. اے اللہ، مجھے حق اور سچ کے راستے میں شہادت کی موت عطا فرما. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَاعْلَمْ أَنَّهُ فرزند کس بات پہ رنجیدہ ہو؟ تمام دروازے بند ہو رہے ہیں، راستہ نہیں نظر آ رہا کوئی. مومن پر ایسی آزمائشیں آتی ہیں، اللہ اپنے نیک بندوں کو ہی آزماتا ہے. صبر سے تصوف کے راستے کھلتے ہیں. صبر سے بہتر کوئی معلم نہیں مل سکتا تمہیں. فرزند، خضر علیہ السلام کا نام سنا ہے؟ جی، ان کا مبارک نام سنا ہے. میری دعا ہے کہ زیارت ہو ان کی اور دعائیں لوں ان کی. والدہ دعا دیتی ہیں اکثر، خضر علیہ السلام سفر میں رہنمائی کریں تمہاری. اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے ایک جنگجو لشکر کے سپاہی تھے. وہ لشکر ایک کشمکش کا شکار ہو گیا. ایک طرف دشمن تھا تو دوسری طرف شدید گرمی اور لو. پیاس کی شدت سے سب بے حال تھے. پانی کی تلاش کے لیے ضروری تھا کہ کوئی ایک سپاہی اپنی جان داؤ پر لگائے. پریشانی میں انسان اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے، کمزور پڑ جاتا ہے، سوچ مفقود ہو جاتی ہے. ابھی لوگ سوچ ہی رہے تھے کہ کون جائے گا. خضر علیہ السلام بغیر کسی بحث میں پڑے روانہ ہو گئے. اور جب وہ پانی لے کر لوٹے تو لوگوں کو احساس ہوا کہ یہ پانی کوئی عام پانی بالکل بھی نہیں. وہ جو پانی لے کر آئے تھے وہ آب حیات تھا، جس کی کئی دہائیوں سے جستجو تھی انسان کو، مگر اسے پایا خضر علیہ السلام نے. کیا معلوم ہے کہ آب حیات کیا ہے فرزند؟ آب حیات پینے سے انسان لاسوال ہو جاتا ہے. یہ جسم تو فانی ہے، لیکن ہماری روح اگر آب حیات چکھ لے تو وہ موت سے بالاتر ہے. آب حیات عشق ہے فرزند، عشق حقیقی.
जो इंसान का रास्ता आसान करता है। फिर क्या हुआ उसके बाद? जैसे ही लोगों को इस पानी की हकीकत का इदराक हुआ, वो सब उसकी तलाश में दौड़ पड़े, लेकिन किसी को कुछ न मिला। आबे हयात उसी को मिलता है जो जुस्तजू में रहता है रब्बे कायनात की। आबे हयात उसकी मखलूक की खिदमत करके ही हासिल होता है। इसलिए मायूसी की गर्द झाड़ कर उठ खड़े हो। तुम्हें अपनी जिंदगी के लिए आबे हयात खुद तलाश करना है। क्यों तुम्हें खिजर का इंतजार है जो तुमसे उम्मीद लगाए हैं? तुम्हें उनके लिए खिजर बनना है। उनकी प्यास बुझा दो आबे हयात से। इन्नमा अल उसरी युस्रा।